उन्होंने अपने ऊपर लगाए गए इल्जामात की भी तरदीद की थी। दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जस्टिस एजाजुल एहसन ने भी आज अपना इस्तीफा दे दिया है, ऐसा बताना है ज़राए का। आपको बताएं कि मज़ाहिर अली नकवी की जानिब से इस्तीफा सदर मुमलिकत को भिजवाया गया था। उसमें तारीख गलती से 2023 लिख दी गई थी, लेकिन उनकी जानिब से कहा गया कि तारीख 2024 ही तस्वुर की जाए और उनकी जानिब से अपने ऊपर लगाए गए इल्ज़ामात की तरदीद की गई थी। मज़ाहिर अली नकवी की जानिब से सदर मुमलिकत को इस्तीफा भिजवाया गया था, जबकि आज सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जस्टिस एजाजुल एहसन ने भी अपना इस्तीफा भिजवा दिया है। ज़राए के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस एजाजुल एहसन ने अपना इस्तीफा दे दिया है। आपको ताज़ा तरीन अपडेट दे रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जस्टिस एजाजुल एहसन ने भी इस्तीफा दे दिया है। मज़ाहिर अली नकवी के बाद जस्टिस एजाजुल एहसन भी अपना इस्तीफा दे चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट के जजेस की बात करें तो जजेस की जानिब से इस्तीफों का सिलसिला जारी है। मज़ाहिर अली नकवी के बाद आज सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जस्टिस एजाजुल एहसन ने भी अपना इस्तीफा दे दिया है। इसी पर मज़ीद तफसीलात जानेंगे बिशारत राजा से। बिशारत राजा, बताइएगा, ज़राए का बताना है कि जस्टिस एजाजुल एहसन ने भी अपना इस्तीफा दे दिया है। जी, जस्टिस एजाजुल एहसन ने अपना इस्तीफा दे दिया। उन्होंने इस्तीफा सदर पाकिस्तान को अरसाल कर दिया है। गुज़श्ता रोज जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जो कार्रवाई चल रही थी उसके खिलाफ उन्होंने इस्तीफा भेजा था। और याद रहे कि जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जो कार्रवाई थी उसमें जस्टिस एजाजुल एहसन सीनियर ट्रेन जज थे, मेंबर थे वो, और मौजूदा चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के बाद उनका नंबर था। अगले साल सितंबर में उन्होंने चीफ जस्टिस बनना था, लेकिन जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी के खिलाफ जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में कार्रवाई चली उनके खिलाफ उन्होंने उस बैसियत मेंबर होते हुए उन्होंने जो शोकाज नोटिस जारी किए थे मज़ाहिर अकबर नकवी को, उसके जवाब में जस्टिस एजाजुल एहसन ने तफसात का शदीद तफसात का इज़हार किया था। और उन सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई जो हो रही थी उस पर उन्होंने एतराज़ात भी उठाए थे कि ये ऐसा कभी तारीख में नहीं हुआ कि एक तरफ एक जज के खिलाफ ओपन कोर्ट हो रहा, ओपन ट्रायल हो रहा हो, दूसरी तरफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई हो रही हो। मैं बैसियत मेंबर जो है इस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के इस पर एतराज़ात उठाने का अपना हक रखता हूँ। और आज जब कार्रवाई का इजलास हो रहा था तो चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने ये कहा था कि जस्टिस एजाजुल एहसन ने उस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई पर एतराज़ात उठाए, उनका हक भी है उसको राय देने का। और इस हवाले से ये सुबह से खबरें गर्दिश कर रही थी कि किसी भी लम्हे जस्टिस एजाजुल एहसन बल्कि एक दो और जजेस के भी नाम लिए जा रहे हैं कि वो उनकी तरफ से इस्तीफा मुतवक्को है, आ सकता है किसी भी वक्त। इस वक्त जब हम अभी सुप्रीम कोर्ट में आज इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त जो दायर हुई इस वक्त उस सिलसिले में आप सुप्रीम कोर्ट में मौजूद थे तो हमें ज़राए ने बताया कि जस्टिस एजाजुल एहसन ने इस्तीफा दे दिया और इस्तीफा उन्होंने सदर पाकिस्तान को अरसाल कर दिया है। आज सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई हुई तो वो सीनियर ट्रेन मेंबर थे उसके, लेकिन उस कार्रवाई में वो नहीं बैठे, उन्होंने बैठने से इनकार कर दिया था और उनकी जगह चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कार्रवाई शुरू होने के बाद कहा कि हम 5 मिनट के बाद दोबारा आते हैं। उनकी जगह अगर उन्होंने बैठने से इमारत कर ली है तो जो सीनियर ट्रेन जज जस्टिस मंसूर शाह हैं उनसे पता करते हैं कि अगर वो दस्तयाब होंगे तो वो आज कार्रवाई में बैठेंगे। तो फिर रजिस्ट्रार की तरफ से हमें बताया गया था कि जस्टिस मंसूर शाह की दस्तयाबी है वो आधे घंटे तक होगी। और आज कार्रवाई में जस्टिस एजाजुल एहसन की जगह जस्टिस मंसूर शाह बैठे थे और वो कार्रवाई चल रही थी। और अभी थोड़ी ज़राए का कहना है कि थोड़ी देर कबल उन्होंने इस्तीफा दे दिया है और मजीद अपनी खिदमात जारी रखने से मदद कर ली है और इस्तीफा उन्होंने सदर पाकिस्तान को अरसाल कर दिया। जी, आज की कार्रवाई में जस्टिस एजाजुल एहसन नहीं बैठे थे और उनकी जानिब से इस्तीफा अपना भिजवा दिया गया है। ज़राए का ऐसा बताना है। बिशारत राजा, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद खालिद जमील हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। खालिद जमील, ज़राए का बताना है कि जस्टिस एजाजुल एहसन ने भी अपना इस्तीफा दे दिया है। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जो इंक्वायरी है उसके नतीजे में पहले मज़ाहिर अली नकवी की जानिब से इस्तीफा दिया गया और आज जो है वो जस्टिस एजाजुल एहसन भी अपना इस्तीफा दे चुके हैं। देखें, इस वक्त इसमें तो कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान में जो हालात हैं वो गैर मामूली किस्म के हालात हैं और इन हालात में न सिर्फ सियासी जमातों के ऊपर, मीडिया के ऊपर, सिविल सोसाइटी बल्कि जजेस के ऊपर भी शदीद दबाव है। और इसका इजहार आपको इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, पेशावर हाई कोर्ट में और इवन लाहौर हाई कोर्ट में भी जजेस के रिमार्क्स से सामने नजर आता है कि जब लोगों को लापता किया जा रहा है, बार बार अगवा किया जा रहा है, अदालती फैसलों के बावजूद लोगों को गिरफ्तार किया जाता है,
اس کے نتیجے میں جو ججز کے ریمارکس تھے وہ اس چیز کی نشاندہی کر رہے تھے کہ اس وقت جو پاکستان میں انتظامیہ ہے وہ عدلیہ کے فیصلوں کے اوپر عمل نہیں کر رہی اور عدلیہ کے فیصلوں کے خلاف مزاحمت کی جا رہی ہے اور عدلیہ کے اوپر دباؤ ڈالا جا رہا ہے. پھر اسی طرح سپریم کورٹ کے اندر بھی یہ ایک تاثر جو ہے کہ اس سے پہلے بھی بدقسمتی سے سپریم کورٹ میں یہ تاثر قائم تھا جب چیف جسٹس عمر عطا بندیال تھے کہ شاید ججز جو ہیں وہ تقسیم ہیں اور عدلیہ کے اندر تقسیم ہے, دراڑ ہے, اور اس کا بار بار اظہار جو ہے کہ اس وقت جب موجودہ چیف جسٹس جج تھے تو یہ متعدد بار انہوں نے خطوط لکھے اور ان کو پبلک کے اندر میڈیا کے اندر بھی پیش کیا گیا تھا. اب جب سے چیف جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب نے منصب سنبھالا ہے اس کے بعد بھی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ بینچز کی تشکیل کا معاملہ ہو, 184(3) کا معاملہ ہو, ایون جو ہے کہ فوجی عدالتوں کے معاملے کے اوپر بھی, اور ابھی جو سپریم جوڈیشل کونسل کے خلاف جو کارروائی کے لیے بھی بینچوں کی تشکیل ہوئی تو اس پہ جسٹس اعجاز الاحسن مسلسل خطوط لکھ رہے تھے چیف جسٹس صاحب کو, اور ان کے جو اختلافی نوٹ تھے یا اضافی نوٹ تھے مسلسل سامنے آ رہے تھے جس کے اندر یہ کہا جا رہا تھا کہ سپریم کورٹ میں اس وقت جو ہے کہ خود سپریم کورٹ کے رولز کی اور قواعد کی اور قوانین کی جو ہے وہ پابندی نہیں کی جا رہی اور ان کی وائلیشن کی جا رہی ہے اور انصاف کے تقاضے پورے نہیں کیے جا رہے. یہ ان کے خطوط آن ریکارڈ موجود ہیں, سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پر بھی آئے, چیف جسٹس کو بھی انہوں نے لکھے. تو ایسی صورتحال میں کہ جہاں پاکستان میں اس وقت جو ہے کہ اعلیٰ ترین عدلیہ سپریم کورٹ, کوئی بھی معاملہ ہو عوام کو امید عدلیہ سے ہوتی ہے, خواہ وہ ڈسٹرکٹ کورٹس, لوور کورٹس ہیں یا ہائی کورٹس ہیں یا سپریم کورٹ ہیں, لیکن اگر سپریم کورٹ کے اندر یہ اس وقت صورتحال ہے کہ ججز جو ہیں کہ وہ مستعفی ہو کر جا رہے ہیں اور یہ روٹین کے نہیں. جسٹس مظاہر نقوی کا استعفیٰ تو یقیناً یہ کہا جا سکتا ہے کہ اگر ان کے خلاف چارجز تھے, انہوں نے جو اپنے ایسٹس ڈکلیئر کیے ہوئے تھے ان کے ڈکلیئرڈ اثاثوں کی بنیاد کے اوپر شکایات درج کی گئی اور ان کے ڈکلیئر اثاثے جو ہیں جو ٹیکس ریٹرنز ہیں وہ کیسے حاصل کیے گئے, یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے. آپ کو یاد ہوگا ریسنٹلی ایک جنرل قمر جیت باجوہ کی فیملی کے جو ٹیکس گوشوارے تھے وہ ایک جرنلسٹ نے حاصل کیے تھے, خبر شائع ہوئی تھی, تو پھر اس جرنلسٹ کے خلاف کیس مقدمہ درج ہوا, FBI کے اہلکاروں کے خلاف مقدمہ درج ہوا, گرفتار ہوئے کہ انہوں نے بغیر اجازت کے کیسے ٹیکس جو ریٹرنز ہیں وہ پبلک کیے یا فراہم کیے. ابھی اس جسٹس مظاہر نقوی کے کیس کے اندر بھی ایک سوال تھا بڑا کہ ان کی اجازت کے بغیر ان کے ٹیکس ریٹرن کیسے ایک وکیل کو فراہم کر دیے گئے اور ایک کیس بنایا گیا. جی تو یہ ایک ایشو تو ہے. اب جسٹس اعجاز الاحسن کی بھی اطلاعات آ رہی ہیں اور انہوں نے پچھلے 2-3 مہینوں کے اندر جس سے مسلسل وہ اظہار کر رہے تھے بینچوں کی تشکیل سے لے کر اور بہت سی وائلیشنز ہو رہی تھی سپریم کورٹ میں, تو ان حالات کے اندر یہ ایک بڑی پریشان کن صورتحال ہے پاکستان میں اس وقت کہ اگر اعلیٰ ترین سپریم کورٹ کے اندر ججز یوں استعفیٰ دے کے جا رہے ہیں کہ اگر وہاں پہ انصاف کے تقاضے پورے نہیں ہو رہے اور ججز کو استعفے دینے پڑ رہے ہیں تو پھر پاکستان میں ایک عام شہری یا ایک عام فرد جو ہے کہ وہ کیا توقع کرے گا کہ ان کو کیسے انصاف فراہم ہوگا. تو اس لیے یہ ایک غیر معمولی صورتحال ہے پاکستان میں, اور ایک ایسے وقت پہ کہ جب الیکشن اناؤنس ہو چکے ہیں اور الیکشن 8 فروری کو ہونے ہیں, انتخابی نشانات 1-2 دن کے بعد الاٹ ہونے ہیں, ان حالات میں ججز کے اندر سپریم کورٹ کے اندر سے استعفوں کی اطلاعات آنا جو ہے کہ کسی طور کی پر بھی ملک کے لیے اور پاکستان کے اس نظام کے لیے جو ہے کہ وہ کوئی زیادہ حوصلہ افزا چیز نہیں ہے. حوصلہ افزا چیز نہیں ہے. آپ نے کہا خالد جمیل کے عدالتی فیصلوں کے باوجود لوگوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے, اغوا کیا جاتا ہے, قانون کے تقاضے پورے نہیں ہو رہے, جس کی وجہ سے جو ہے وہ جسٹس یا جو سپریم کورٹ ہے اس کے جو جج صاحبان ہیں ان میں بھی تشویش کی لہر ہے. تو اس کے اوپر ایک پیج پہ نہیں آ رہی ہماری تمام ادارے اگر بات کی جائے, تو اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ اگر استعفے دینے سے ہی مسئلہ حل ہوگا یا نہیں ہوگا؟ استعفیٰ دینا تو کوئی حل نہیں ہے. دیکھیں استعفیٰ دینا یقیناً کوئی حل نہیں ہے, لیکن استعفیٰ دینے والے زیادہ بہتر جانتے ہیں کہ وہ کن حالات سے گزر رہے ہیں یا ان کے اوپر اگر دباؤ ہے یا نہیں ہے. ہم ایک ایز اے آبزرور جو ہے کہ بطور جرنلسٹ جو پاکستان میں اس وقت سیاسی حالات دیکھ رہے ہیں, جو ایک جبر کی صورتحال دیکھ رہے ہیں گزشتہ 1-1.5 سال کے اندر, اور یہ جبر کی صورتحال ہر سطح کے اوپر دیکھی جا رہی ہے. غیر قانونی گرفتاریاں ہوتی ہیں, غیر قانونی اغوا ہوتے ہیں, اس کے علاوہ جو ہے کہ عدالتی فیصلوں پر عمل نہیں ہوتا, اور ایک اسٹیٹ آف ڈیفائنس جو ہے وہ ہمیں حکومتی حلقوں کی جانب سے نظر آ رہی ہے. اب آپ یہ دیکھیں